अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मुमताज़ सावल। आप देख रहे हैं 91 HD न्यूज़। नाज़रीन, आज हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद हैं। हुस्न क़राअत की खूबसूरत नाम, पाकिस्तान में दीपालपुर का नाम रोशन कर चुके हैं। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की खूबसूरत तिलावत फरमाते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर कारी हसन जमील साहब, हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट इस्लामिक सेंटर DPS एंड कॉलेज दीपालपुर। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कारी साहब, बताइएगा मिजाज कैसे? जी, अल्लाह का बड़ा करम है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। कारी साहब, जैसा कि अहले इलाका दीपालपुर भी जानता है और पूरा पाकिस्तान जानता है, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी आप खूबसूरत तिलावत कर चुके हैं कई बार। इस सफ़र का आगाज़ कैसे किया? इंस्पायरेशन कौन सी थी? क्योंकि हमारे यहाँ पे लोगों का ज़्यादातर माहौल ये है कि हम ये समझते हैं कि हमारे बच्चे इंजीनियर्स बने या डॉक्टर्स बने, तो आपने ये फ़ील्ड कैसे मुंतखब किया? इंस्पायर किससे हुए? और ये अल्लाह पाक की तरफ से खुदादाद सलाहियत है या बाद में सीखी आपने? जी, बहुत खूबसूरत सवाल किया आपने। सबसे पहले तो मैं समझूंगा कि जिस तरह एक जुमला हम आम तौर पे सुनते हैं कि माँ की गोद सबसे पहली दरसगाह होती है, और यकीनन माँ बाप की गोद से ही ये तालीम मुझे हासिल हुई। मेरे वालिद गिरामी जो कि एक स्कूल टीचर थे, और उन्होंने सबसे पहले जब इब्तदा में ही बचपन में जब मुझे कारी साहब के पास भेजा और कुरान पाक की मुख्तलिफ़ सूरतों को नाजरा के साथ साथ हिफ्ज़ करवाया, तो मुझे तिलावत का शौक़ पैदा हुआ। और मैं आहिस्ता आहिस्ता मस्जिद में और फिर जहाँ कहीं भी मौका मिलता था तो तिलावत कलाम पाक के लिए मुझे जाना होता था, और यही शौक़ मुझे परवान चढ़ा। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह आज यहाँ पे पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि बैरून ममालिक में भी जाके कुरान पाक की तिलावत करता हूँ। और जबकि स्कूल की तालीम और कॉलेज यूनिवर्सिटी में भी सारी तालीम हासिल की, लेकिन उसके साथ साथ जो मेरा बचपन से शौक़ था वो तिलावत कुरान पाक था। अच्छा कारी साहब, ये बताइएगा, हमारे ये मुआशरे में रिवाज है कि जिस चीज़ में हम अच्छे होते हैं, क्रिकेट हम अच्छी खेलते हैं तो हमें एक अच्छी एकेडमी में भेजा जाता है। अगर हम पढ़ने में अच्छे होते हैं तो अच्छे कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में भेजा जाता है। तो क़िराअत के लिए जब वालिदैन को महसूस हुआ और आपने भी महसूस किया कि मैं क़िराअत अच्छी कर सकता हूँ, तो उसके बाद ट्रेनिंग सेंटर या किस उस्ताद से जो है वो आपने ये फ़न सीखा? जी, सबसे पहले तो जिस उस्ताद से मैंने हिफ्ज़ किया, मेरे उस्ताद कारी अब्दुल गफूर साहब, उन्होंने मुझे हिफ्ज़ में जब मैंने मुकम्मल किया तो उसके बाद तजवीद मैंने पढ़ी। तजवीद पढ़ने के, इस कोर्स करने के बाद फिर जो सबसे ज़्यादा मुझे इंस्पायरेशन हासिल हुई, जिनसे मैं सबसे ज़्यादा इम्प्रेस हुआ, वो पर्सनैलिटी थी कारी सैयद सदाकत अली शाह साहब, जिन्हें हम लोग अपने बचपन से ही पाकिस्तान टेलीविज़न पे सुनते हैं। जब मैंने उन्हें सुना और इतना करीब से सुना, 6 जून 2006 में हमारे दीपालपुर सब्ज़ी बाज़ार में एक महफिल हुई थी, तो उसमें मैंने जब कारी साहब को सुना तो मैंने उनसे इस बात का इजहार किया कि मैं आपका स्टूडेंट बनना चाहता हूँ। तो उन्होंने बड़े प्यार के साथ मुझे पहला सबक उस वक्त पढ़ाया। 2006 से मैंने फिर क़िराअत की इब्तिदा की। क़िराअत में मेरे उस्ताद, जिनमें कारी हफीज़ुल्लाह साहब हैं और एक मिस्र के उस्ताद हैं, और इनके साथ साथ शेख कारी सैयद सदाकत अली शाह साहब जो पाकिस्तान के मारूफ कारी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उनकी जो है स्टूडेंट होने का मुझे एजाज़ हासिल हुआ, और बारहा मरतबा उन्हीं के साथ इंटरनेशनल हुस्न क़िराअत की महफिल में जाके परफॉर्म करने का और तिलावत कुरान पाक करने का भी मौका मुझे मुयस्सर आया, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा कारी सर, ये भी बताइएगा, आपने इसको बाय प्रोफेशन अडॉप्ट किया या उसके अलावा भी आप, जैसे कि इस्लामिक स्टडीज़ में आप हेड हैं, बहुत सारी बातें मशहूर हैं कि जो नात खान हजरात हैं या कुरा हजरात हैं वो इसको पेशे के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। अल्लाह पाक की तरफ से ये जो अल्लाह पाक ने एक तोहफ़ा दिया है बहुत खूबसूरत, इसको पेशा के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। आप क्या समझते हैं? आप ये बता चुके हैं कि आप 15 से ज़्यादा ममालिक में कलाम हकीम की जो है वो तलावत कर चुके हैं। आप पाकिस्तान में भी जाते हैं। ये चीज़ें जो हमारे मुआशरे में एक सेटअप है, जाने का भी ख़र्चा होता है, आने का भी होता है, ये आप इसको किस निगाह से देखते हैं और आपके क्या ख्यालात हैं इस बारे में? इस बारे में ये एक बड़ा संजीदा सवाल आपने किया, और मैं समझता हूँ कि अगर तो इसको मैं सबसे पहले इसकी हकीकत बताऊँ तो वो सबसे पहली जो पर्सनैलिटी है वो मेरे वालिद गिरामी की है। मेरा ताल्लुक़ एक पठान फैमिली से है, काकड़ पठान हैं हम। तो उन्होंने एक ही बात मुझे समझाई थी जब मेरा हिफ्ज़ कंप्लीट हुआ। उन्होंने कहा, बेटे तिलावत करो, तरावी पढ़ाओ या कोई भी दीन का काम करो, तो उसका मुआवजा तुमने लोगों से नहीं लेना।
याद रखना, ये मेरी तुम्हें वसीयत है। और मैंने अल्हम्दुलिल्लाह आज तक जब से मैंने इस अपने करियर का आगाज़ किया है, कभी कहीं पे किसी से भी किसी किस्म की डिमांड नहीं की, खा वो पेट्रोल की सूरत में हो, खा वो किराए की सूरत में हो, खा वो किसी पैकेट जो उर्फ़ आम में बोला जाता है लफ्ज़, उसकी सूरत में हो। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ना तो अभी तक की है और ना आइंदा ज़िंदगी में कुछ करने का, इस तरह डिमांड करने का कोई मेरा प्लान है। और ये तरबियत मेरे वालिद साहब ने दी, अल्लाह उनको गरी की रहमत फरमाए, उनके दराजात बुलंद फरमाए। और अक्सर जब सुबह के वक्त, एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात आपको बताऊं, जब सुबह के वक्त मुझे उठाया करते थे मेरे वालिद साहब अजान के बाद, फजर की अजान के बाद, तो बड़ा सा कुरान पाक जो बुजुर्ग पढ़ा करते थे, उसके औराक के साथ इस तरह औराक गर्दानते जाते थे और उसकी हवा से मुझे उठाया करते थे। और जब मैं अपने सने बुलूगत को पहुंचा और तिलावत किया करता था, तो वो अक्सर कहा करते थे, कहते कि तुम्हारे कारी बनने में तुम्हारे बचपन के अंदर मेरी बहुत मेहनतें हैं। जिस अंदाज से कुरान की हवाएं दे के मैं तुम्हें उठाया करता था, इसीलिए अल्लाह ने तुम्हें कारी कुरान बना दिया। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह मुझे एजाज़ हासिल हुआ। क्या बात है कारी साहब। एक और बात भी है, बहुत सारे लोग जो हमें देखेंगे या शौक़ रखते हैं, जैसे आपको भी शौक़ था, रोल मॉडल जो है वो आपने बताया कि सैयद सदाकत को फॉलो किया। जो नई आने वाली नस्ल है, दीपालपुर से ताल्लुक़ रखती है, वो किस तरीके से इस फ़न को सीख सकते हैं? कौन कौन सी चीज़ें जो हैं आप चीता बता दें कि कोई ऐसी चीज़ें जो हम करें तो हमें, जो शौक़ लोग रखते हैं या करते हैं, उनको फ़ायदा होगा। जी, सबसे पहले तो ये है कि जिस वक्त हमने तालीम का आगाज़ किया उस वक्त काफ़ी मसाइल थे। मतलब मैंने हिफ्ज़ किया, हिफ्ज़ के बाद तजवीद पढ़ने के लिए मुझे डिस्ट्रिक्ट कोकाड़ा जाना पड़ा। और जब मैं डिस्ट्रिक्ट कोकाड़ा पहुंचा तो वहाँ पे भी कोई खातिर खा इतना बड़ा इंतज़ाम नहीं था कि एक तालिब इल्म की उस तृष्णा लबी को बुझाया जा सके, उसकी प्यास को बुझाया जा सके। तो वहाँ से फिर मुझे सफ़र करना पड़ा फैसलाबाद का। फैसलाबाद जाके किरात सीखी या तजवीद को मुकम्मल किया। लेकिन अब दौर वो नहीं है। अब अल्हम्दुलिल्लाह इतनी चेंजिंग आ गई है कि हमारे आइम्मा मसाजिद भी जो अभी न्यू आ रहे हैं, ये लोग भी कुरान अच्छा पढ़ते हैं और हमें इन्हीं से ही कुरान सीखना चाहिए। और कुरान को नाजरा पढ़ें, सबसे पहले उंगली रख के ऊपर देख के जो हम पढ़ते हैं उसको नाजरा कहते हैं। नाजरा पढ़ने के साथ साथ उसकी तजवीद सीखें कि कुरान के मखारिज क्या हैं, हुरूफ के मखारिज क्या हैं। जब आप मखारिज से पढ़ते हैं, हुरूफ की अदायगी सही तलफ़ुज़ के साथ करते हैं, तो फिर आप एक मुजव्विद बन जाते हैं। और आप यूँ समझ लीजिए कि कुरान पढ़ने में आपकी तरक्की दिन ब दिन आना शुरू हो जाती है। और जिस तरह, मैं इसकी एक सादा मिसाल देता हूँ आपको। हमारे यहाँ अजान पढ़ी जाती है उमूमन गाँव में, तो वो एक आवाज़ होती है बुज़ुर्गों की, उसमें बड़ा अजीब सा लग रहा होता है। हम ये लफ्ज़ तो नहीं कहने वाला, लेकिन हम बॉदर नहीं करते हैं, हम बिल्कुल भी तवज्जो नहीं देते हैं अजान की तरफ। और अगर यही अजान टीवी में हो रही हो या हमारी किसी करीब वाली जगह में कोई बहुत अच्छी आवाज़ वाला अजान दे रहा हो, तो हम खामोश होकर सुनते हैं और कहते हैं यार अजान कितनी प्यारी हो रही है। इसकी मैं सादा मिसाल आपको आपके चैनल के तवस्सुल से इस तरह दूंगा कि हम एक अजान पढ़ते हैं, उसमें कहते हैं अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, और एक अजान होती है हरम में। वो क्यों ज़्यादा इतनी इंटरेक्टिव होती है? क्योंकि उस आवाज़ पे मेहनत होती है। वो इस तरह है अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। जब ये अजान पढ़ी जाती है तो हर दिल के अंदर अल्लाह की वहदानियत, अल्लाह की उलूहियत, रुबूबियत, समदियत, अहदियत का यकीन दिल में बैठता है। तो ये इस्लाम की खूबसूरती है। इसी तरह जब हम कुरान पे मेहनत करेंगे, अपनी औलादों को कुरान को खूबसूरत पढ़ना सिखाएंगे, तो फिर इंशाल्लाह हमें भी इसका मज़ा आएगा और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा हमारा इंटरेस्ट इन्वॉल्व होगा। आप दुनिया में भी देखें, जिस चीज़ पे हमारा कुछ लगता है तो उसकी अहमियत हमारे दिल में आती है, और अगर नहीं लग रहा तो वो इस तरफ हमारा ध्यान नहीं लग रहा। अगर एक माँ बाप अपने बेटे को, बच्चों को एंड्रॉयड मोबाइल दे के और उनके अंदर गेम्स डलवा के दे सकते हैं या उन्हें समझा सकते हैं, तो यकीनन उनके लिए एक कारी भी प्रोवाइड करें, जिसे एक महीने में ज़्यादा नहीं 1000-1500 रुपए दें और उससे कुरान को अच्छे तरीके से सीखें। ये मेरी रिक्वेस्ट होगी कि अपने औलादों को कुरान ज़रूर सिखाएं। अच्छा कारी साहब, ये भी बताइएगा, वैसे तो कुरान पाक की तिलावत करना सवाब का काम है। आपने बेशुमार महफिल में अल्लाह पाक का नाम बुलंद किया और उसकी खूबसूरत किताब को जो है वो लोगों के दिलों को गरमाया आपने।
ایک ہوتا ہے آپ کی اپنی پرفارمنس پہ آپ کو بہت فخر ہوا ہو، کوئی یادگار محافل تھا، اور یہ بھی جو ہے وہ فرما دیجئے گا کہ آج کل لاک ڈاؤن ہے، آپ یاد تو کرتے ہوں گے محافلس کو. جی پہلا سوال جو آپ کا ہے وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے اور بڑا اس کا بیک گراؤنڈ ایک تاریخی ہے. وہ اس حوالے سے کہ میرے استاد محترم قاری سید صداقت علی شاہ صاحب آپ اس وقت انگلینڈ میں تھے. یہاں پہ ہمارے قریب میں ایک بہت بڑا آستانہ ہے، خانقاہ ہے، علمی درسگاہ ہے حضرت فقیہ اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی. وہاں پہ قبلہ قاری صاحب تقریباً 30 سال سے مسلسل عرس پاک کی نشست میں تلاوت کے لیے تشریف لاتے ہیں. تو ایک مرتبہ کسی مجبوری کی وجہ سے انگلینڈ سے پاکستان نہ آ سکے تو انہوں نے حضرت صاحب مفتی محمد محب اللہ نوری صاحب دامت برکاتہ العالیہ کو فون کر کے کہا کہ میرا بیٹا تلاوت کرنے کے لیے آئے گا. حضرت صاحب نے کہا موسٹ ویلکم. تو جب میں وہاں پہنچا تو یہاں کے حضرات بھی موجود تھے، علماء کرام. تو جو وہاں کے نقیب تھے، کمپیر تھے، انہوں نے کہا کہ اب ہم دعوت دے رہے ہیں قاری سید صداقت علی شاہ صاحب کے بیٹے کو، وہ آئیں اور تلاوت کلام پاک پیش کریں. وہ جو لمحہ تھا وہ میرے لیے زندگی کا سب سے مشکل ترین لمحہ تھا. تلاوتیں تو پہلے بھی کرتا تھا، اور لیکن وہ جو سٹیج تھا، ایک تو اس کی اپنی ایک کیفیت ہوتی ہے. علماء کرام پورے پاکستانی، پوری دنیا کے علماء وہاں موجود ہوتے ہیں. تو سب سے پہلے میں نے وہاں پہ بیٹھتی کرسی پہ میں نے کہا کہ میں ان کا بیٹا نہیں ہوں، شاگرد ہوں. تو حضرت صاحب جو بیٹھے تھے انہوں نے کہا کہ شاگرد بیٹے ہی ہوا کرتے ہیں، تو آپ تلاوت کیجئے. جب میں نے تلاوت کی تو وہ میری زندگی کی ایک کیفیات سے بھرپور تلاوت تھی. شاید بزرگوں کی نظر تھی اور میرے استاذ جو کہ اس وقت انگلینڈ میں تھے ان کی خاص نگاہ کرم تھی اور دعا تھی کہ وہ تلاوت جس طرح سے ہوئی شاید میں سمجھتا ہوں ابھی تک زندگی میں اس طرح کی تلاوت میں نہیں کر پایا، اور جس کا مجھے لطف محسوس ہوا. جی. اور محافل کو یاد کرنے والا محافل کا یہ دیکھیں کہ ہر انسان کی اپنی ایک دنیا ہے، اپنا ایک سرکل ہے جس کے اندر سوشل سرکل ہے، اس کے علاوہ آپ کا ایک ریلیجیس سرکل ہے جس میں آپ اپنے آپ کو موو کرتے ہیں. اور یہ جو محافل کے حوالے سے بات کروں گا، یہ ایک سوشل سرکل بھی ہے میرا. دوست احباب، اپنے دوستوں سے ملاقات کا ذریعہ بھی بنتا ہے. اور ریلیجیس سرکل میں یوں کہہ لیں کہ اللہ اور اس کے رسول کا قرب بہت زیادہ میسر آتا ہے. لیکن اگر میں اسے آج کل کے موجودہ حالات کے تناظر میں اس کو دیکھوں تو یہ بھی ایک گولڈن چانس ہے ہمارے پاس. یاد تو بہت آتی ہے، لیکن اس شعر نے ڈھارس بندھائی ہوئی ہے کہ دل میں ہو یاد تیری گوشہ تنہائی ہو. دل میں ہو یاد تیری گوشہ تنہائی ہو، پھر تو خلوت میں عجب انجمن آرائی ہو. اور آج جو عیب کسی پر نہیں کھلنے دیتے، کب وہ چاہیں گے میری حشر میں رسوائی ہو. میرے پیر صاحب ہیں سید دلبر شاہ صاحب، وہ فرماتے ہیں بیٹے میں یہ دعا نہیں دوں گا کہ تمہیں فلاں سنے فلاں سنے، تم جس کی نعت پڑھتے ہو دعا کروں گا کبھی وہ بھی تمہاری نعت سننے آئے. تو آج کل یہ تنہائی کی محافل آباد ہیں. آپ کے چینل پہ جس طرح آج آنا ہوا، اسی طرح مختلف چینلز پہ جا کے پڑھنے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے الحمدللہ. اچھا قاری صاحب یہ بھی بتائیے گا، ایک پوائنٹ آف ویو یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کے گلے میں سے اللہ پاک نے یہ ایک تحفہ آپ کو عطا کیا، اس کی ریاضت کیسے کرتے ہیں، حفاظت کیسے کرتے ہیں؟ ظاہری سی بات ہے اس کام کے لیے محنت لگتی ہے، وہ ہمارے ناظرین جاننا چاہتے ہیں. کوئی بھی کام ہے اس کے اندر ایک جملہ بولا جاتا ہے، ہم بھی بچپن سے سن رہے ہیں اور اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی ایک ہی بات سمجھاتے ہیں کہ پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ. جب بھی آپ کی مشق ہوگی وہ آپ کو آئے دن اچھے سے اچھا بناتی جائے گی، خوبصورت سے خوبصورت ترین بنتے جائیں گے. یقیناً کوئی بھی دن ایسا نہیں ہوتا کہ جس دن میں محافل ہوں یا نہ ہوں، کوئی ایونٹ ہو یا نہ ہو، ہم نے کسی کے پاس جانا ہو یا نہ ہو، ہم تلاوت نہ کریں. تلاوت سے عشق اور تلاوت سے محبت ہی اصل میں یہ شہرت کی وجہ ہے اور یہ نیک نامی ہے، اور یہ جو لوگوں کے دلوں میں آپ سب احباب کے نظر میں جو پیار ہے وہ یہی وجہ ہے کہ ہم تلاوت سے جڑے ہوئے ہیں. محافل میں تقریباً ہم 8 سے 10 منٹ پڑھتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہمارے 8 سے 10 سال پریکٹس کے ہیں. ہم نے 6 منٹ 7 منٹ کی پرفارمنس جو تلاوت قرآن پاک کی ہم نے پیش کرنی ہے، اس سے پہلے اس 6 منٹ سے پہلے 6 سال کی محنت بھی چھپی ہوئی ہے، جس میں سے 2 سال آپ کے حفظ کی محنت ہے،
سال آپ کے تجوید پڑھنے کی محنت ہے, 2 سال 3 سال آپ قرات کے ماہر ہوتے ہیں, لہجات پہ آپ کا مکمل عبور حاصل ہوتا ہے, عربی مقامات اور اب عربی نغمات سیکھتے ہیں آپ, اس کے بعد آپ اس لیول پہ آتے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ میں ابھی کسی لیول پہ نہیں ہوں, میں سیکھنے کے پروسیس میں ہوں, اور انسان ساری زندگی سیکھتا رہے تو وہ ایک نہ ایک دن خود استاد بن جاتا ہے. تو میں ابھی سیکھ رہا ہوں اور انشاءاللہ سیکھتا رہوں گا, اور جتنی چیزیں میرے پاس آئی ہیں میں نے کوشش کی ہے کہ اپنے اسپیشلی دیپال پور کے جو بچے ہیں, نوجوان نسل ہے, ان تک منتقل کروں. اور اس کے لیے میں الحمدللہ فری آف کاسٹ ایک اکیڈمی بنائی ہوئی ہے اپنے گھر پہ, جو کہ اپنے والد گرامی کے نام پہ جمیل اکیڈمی فار قرات, فار دا ریسیٹیشن آف ہولی قرآن, یہ صدقہ جاریہ کے طور پہ فی سبیل اللہ میں بچوں کو پڑھا رہا ہوں. جس طرح گرمیوں کی چھٹیاں ہوتی ہیں تو اوکاڑا سے اور مختلف دیگر شہروں سے اضلاع سے بچے آ کے میرے پاس قرات سیکھتے ہیں, تو یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے الحمدللہ. ارے صاحب, آخری میسیج رمضان المبارک کا خوبصورت اور اللہ پاک کا انعام بھی ہمارے درمیان موجود ہے. آخری میسیج بھی جو ہمارے نوجوان آپ کو سن رہے ہیں ان کے لیے, کہ ایک خوبصورت شخصیت, میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کے نیک بندوں سے آج ہماری ملاقات ہوئی, میں بڑا خوش ہوں. ایک تو آخری میسیج دیجیے گا, اور آخر میں ہمارے دلوں کو گرمانے کے لیے کچھ چند اللہ پاک کی خوبصورت جو آیات ہیں وہ بھی ہمارے سامعین اور ہمارے جو ناظرین ہیں ان کی نظر اور ہماری نظر بھی. جی ضرور. رمضان المبارک کے حوالے سے جو میسیج ہے وہ تو میں سمجھتا ہوں جو اس وقت ضروری ہے, دوسرا عشرہ مغفرت آج ہم سے جدا ہو رہا ہے, کل 20واں روزہ ہو جائے گا, اور اس کے بعد ایک عشرہ رہ گیا ہمارے پاس. ہم اللہ کی طرف رجوع کریں, استغفار پڑھیں اور اس کی بارگاہ میں معافی طلب کریں, اور جب اس کی بارگاہ سے معافی انسان کو ملتی ہے تو پھر انسان صحیح انسان بن جاتا ہے اور اس کا بندہ بن جاتا ہے. جب انسان کہتا ہے یا اللہ, تو پھر رب بھی کہتا ہے لبیک یا عبدی, اے میرے بندے میں حاضر ہوں. تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ استغفار کریں اور حقوق العباد میں لوگوں کی خدمت کریں, مخلوق کے خدا کی خدمت کریں. جس طرح آج کل لاک ڈاؤن ہے, زیادہ سے زیادہ راشن خرید کر. میرے ایک دوست ہیں, انہوں نے بڑا پیارا جملہ کہا, کہتے ہیں کہ میں اس دفعہ عید کا شاپنگ نہیں کروں گا, جو شاپنگ میں پیسہ لگاتا تھا غریبوں کو دے دوں گا. تو شاید یہ میرے اندر بھی سوچ آ جائے, معاشرے کے اندر آ جائے کہ واقعی ہم تو کتنی دے گزار چکے ہیں اور آئندہ کتنی دے انشاءاللہ گزاریں گے, اور اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے کتنے لوگوں کے چولہے بجھ گئے ہیں اور کتنے لوگ پریشان ہیں. ایک عید ان کی نظر بھی کر دی جائے تو پتہ نہیں اللہ تعالیٰ اگلی عید سے پہلے کتنی عید کی خوشیاں ہمیں عطا فرما دے. تو یہی پیغام ہے کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ خدمت کرنی ہے لوگوں کی. میں تلاوت کلام پاک کی کچھ آیات پیش کرتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان
صدق اللہ العظیم۔ میں پناہ مانگتا ہوں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود کے شر سے۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ خدا جو نہایت مہربان ہے، اسی نے قرآن کی تعلیم فرمائی، اسی نے انسان کو پیدا کیا، اسی نے اس کو بولنا سکھایا۔ سورج اور چاند ایک حساب مقرر سے چل رہے ہیں، بوٹیاں اور درخت سجدہ کر رہے ہیں۔ Allah, the Beneficent, He taught the Quran, He created man, He taught him a trend. The sun and the moon are made punctual. Herbs and the trees make a dawn. Allah Supreme speaks the truth. بہت شکریہ ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھے پروفیسر قاری حسن جمیل صاحب۔ بڑی خوبصورت انہوں نے باتیں کی اور ہمارے دلوں کو گرمایا خوبصورت تلاوت سے۔ دیکھتے رہیے 91 HD نیوز۔ بہت شکریہ۔